शहबाज शरीफ का जिना हाउस, CMH और सर्विसेज अस्पताल लाहौर का दौरा। 9 मई के दिलखराश वाकयात में जख्मी होने वाले अफसरान और जवानों की इयादत की। वज़ीर आज़म ने एहलकारों को खिराज तहसीन पेश किया और उनकी कौमी खिदमत के जज्बे को सराहा। जिना हाउस पर हमला मुल्क दुश्मनी है, वाक़े पर पूरी कौम गमगीन है। शरपसंदों से किसी तरह की रियायत नहीं बरती जाएगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। वज़ीर आज़म का आतिशजनी, तोड़ फोड़ और सरकारी और निजी अमलाक को नुकसान पहुंचाने में मुलव्वस अफराद को 72 घंटे में गिरफ्तार करने का हुक्म। इन लोगों को इंसाफ के कटहरे में लाना हुकूमत के लिए एक टेस्ट केस है। तकनीकी इमदाद और इंटेलिजेंस समेत तमाम दस्तयाब वसाइल को इस्तेमाल किया जाए। गिरफ्तार करके मुकदमात इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में चलाए जाएंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ट्वीट। पाक फौज के शोहदा और गाजियों की बेहुरमती किसी सूरत काबिल बर्दाश्त नहीं। 9 मई के दहशतगर्द वाक़यात पूरी कौम अफसरदा है। हमारा असली दुश्मन जो 75 साल में नहीं कर सका, वो अपनों ने अपनी सरजमीन पर कर दिया। यह एहतजाज नहीं, दहशतगर्दी और मुल्क दुश्मनी है, जिसे किसी सूरत कबूल नहीं किया जा सकता। कौमी अमलाक को नुकसान पहुंचाने वाले मुसल्लह जत्थों से आनी हाथों से निपटा जाएगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की लाहौर में सेफ सिटी अथॉरिटी के दौरे के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू। इमरान खान एक फितने का नाम है। इस शख्स का मुल्क में फसाद और अनारकी फैलाने का मंसूबा कामयाब रहा। शहदा और गाजियों के यादगारों को नज़र आतिश करना सियासी कारकुनों का काम नहीं। 9 मई को पंजाब में 200 से ज़ायद जगहों पर पुरतशद्दुद एहतजाज किया गया। मुखालिफिन के घरों पर हमले हमारा सियासी कल्चर नहीं। एहतजाज के दौरान मवेशी मंडियां, असलहे की दुकानें, बैंक और दुकानों को लूटा गया। सिक्योरिटी इदारे कानून के मुताबिक शरपसंद अनासर के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। गुज़िश्ता चंद दिनों मुल्क के हालात को बिगाड़ कर दुख दिया गया। जो काम दुश्मन ना कर सका, वो इमरान खान के हवारियों ने कर दिखाया। लाहौर, रावलपिंडी में आर्मी तनसीबात हमले दुश्मन मुल्क को मौका देने के मुतरादिफ हैं। पार्लिमान की बालादस्ती हर सूरत कायम रहनी चाहिए। हम पार्लियामेंट और इदारों का दिफा करेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की सियालकोट में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इमरान नियाजी खुद को कानून और आइन समझता है। मुल्क की साख को दाव पर लगाया गया। मनसूबाबंदी के तहत सरकारी और निजी अमलाक को नुकसान पहुंचाया गया। जत्थों के खिलाफ हर सूरत कार्रवाई की जाएगी। PDM के एहतजाज की मुकम्मल हिमायत करते हैं। वफाकी वजीर शहरी रहमान और वजीर ममलिकत फैसल करीम कुंडी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इमरान खान को देखकर कहा गया, आपको देखकर अच्छा लगा। ये पाकिस्तान की तारीख का स्याबाब था। हम में लाख खामियां हैं, लेकिन आवाम के जानो माल का दिफा करेंगे। 9 मई के वाकयात को सियासी इख्तलाफ का झाड़ू फेर कर एक तरफ नहीं किया जा सकता। इन वाकयात की जिम्मेदारी इमरान खान को लेना पड़ेगी। वफाकी वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर। कौमी अमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। इमरान खान की चोरियां अवाम के सामने हैं। इस शख्स का एजेंडा मुल्क दुश्मनों को खुश करना है। पेशावर BRT और दूसरे मंसूबों में करप्शन का जवाब देना होगा। वज़ीर आज़म के मुशीर इंजीनियर अमीर मकाम की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। बलूचिस्तान में FC कंपाउंड मुस्लिम बाग में क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल। तमाम 6 दहशतगर्द हलाक, 1 शहरी समेत 7 जवान शहीद। रिहायशी ब्लॉक से 3 खानदान भी रेस्क्यू। दहशतगर्दों के सौरतकारों को गिरफ्तार करने तक ऑपरेशन जारी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ऑपरेशन के दौरान पाक फौज के जवानों और शहरी की शहादत पर इजहार अफसोस। पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए मुख्तलिफ शहरों में रैलियां, शहरियों और सिविल सोसाइटी के अफराद की शिरकत। पाक फौज के हक में फलक शगाफ नारे। फौज हमारी सरहदों के मुहाफिज हैं। शहरियों का मुसल्लह अफवाज के खिलाफ प्रोपेगेंडा बंद करने का मुतालिबा।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और न्यूज़ शो 86 के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद और मैं हूं मुकद्दस इफ्तिखार। शो का बाकायदा आगाज करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने जिना हाउस, CMH और सर्विसेज अस्पताल लाहौर का दौरा किया और 9 मई के वाक़यात में ज़ख्मी होने वाले अफसरान और जवानों की इयादत की। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि जिना हाउस पर हमला दुश्मन मुल्क दुश्मनी है। कानून के मुताबिक सख्त सजाएं देकर उन्हें रहती दुनिया तक मिसाल बनाया जाएगा। जो ये कार्रवाई जिन्होंने की है, कानून उनको कटहरे में लेके आएगा। उनके खिलाफ आइन और कानून का आनी हाथ उनको गिरफ्त में लेगा और उनको कानून के मुताबिक मिसाली सजाएं दी जाएंगी ताकि रहती दुनिया तक ये एक मिसाल बन जाए कि जो जिन माओं के सपूत इस मुल्क की धरती की हिफाजत के लिए, दहशत गर्दों का कला कमा करने के लिए और पाकिस्तान के अंदर अमन कायम करने के लिए सरहदों की हिफाजत करते हैं और अपनी जानों का नजराना पेश करते हैं, उनके घरों में आके वहाँ पर इस तरह की मुल्क दुश्मनी करना और इस तरह पाकिस्तान की इज्जत को तार तार करना, ये कहाँ की पाकिस्तानियत है। इसकी तमाम तर जिम्मेदारी इमरान नियाजी के सर है। ये उसने प्लान किया, ये उसने इंस्टिगेट किया, लिहाजा प्लानर्स, इंस्टिगेटर्स और अबेटर्स किसी को कोई रियायत नहीं दी जाएगी। शहबाज शरीफ ने कहा है कि जिना हाउस पर 9 मई को जिस अंदोहनाक तरीके से बलवाइयों ने हमला किया वो दुश्मनों से बढ़कर था। तारीखी इमारत और इसकी अहमियत का ख्याल न रखा गया कि ये घर इस सपूत का है जो पाकिस्तान की माओं और बहनों की हिफाजत पर मामूर था। जिस तरीके से ये बर्बरियत और मुल्क दुश्मनी की गई, इसकी मिसाल 75 साल में नहीं मिलती। मैं यहाँ पर आकर आज बड़ा एक दुखी दिल से बात कर रहा हूँ कि क्या सोचा भी न था कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह का एक वाक़या होगा जिससे पूरी कौम के सर शर्म से झुक जाएंगे और पूरी कौम वो गमनाक होगी, अश्कबार होगी। मैं समझता हूँ कि ये लम्हा, काश ये हमारी ज़िंदगी में ये लम्हा ना आता। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर-ए-सदारत अमन व अमान के हवाले से आला सतह इजलास। 9 मई 2023 को मुल्क के 75 साल तारीख के दिलखराश वाक़यात पेश आए। वज़ीर-ए-आज़म ने इजलास से खिताब करते हुए कहा, जिना हाउस लाहौर को बुलवा कर जला गया और इसकी हुर्मत को पामाल किया गया। हमारे लिए अफसोस और तशवीश का मकाम है। जो काम हमारा असली दुश्मन कभी ना कर सका, इसको एक सियासी जमात के हवारियों ने बाकायदा मनसूबाबंदी और इश्तियाल अंगेजी के जरिए किया। असद यार खान से मजीद तफसीलात जानेंगे। जी असद, इस हवाले से आगाह कीजिएगा। जी, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अमन व अमान के ऊपर एक आला सतह इजलास हुआ है और इस इजलास में वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह, वफाकी वज़ीर कानून नो इंसाफ आदम वज़ीर तारक, वज़ीर-ए-आज़म के जो मुशीर हैं चीमा और निगरान वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी और दीगर जो हुकाम थे, उन्होंने उस इजलास में शिरकत की है। इससे कबल आज वज़ीर-ए-आज़म ने जिना हाउस का भी दौरा किया था और आज जो 9 मई को जो दिलखराश वाक़यात हुए उस हवाले से जो अब तक की लॉ इन्फोर्समेंट की कार्रवाइयाँ हैं उसके ऊपर उनकी ब्रीफिंग ली गई
اور وزیر اعظم نے خاص طور پر یہ ہدایت کی کہ جو قومی تنظیمات ہیں اور جو عمارتیں ہیں ان میں جو حملوں میں ملوث تمام جو شر پسند تھے ان کی نشاندہی کی جائے اور 72 گھنٹوں کے اندر انہیں گرفتار کیا جائے. اس بات کو بھی یقینی بنایا جائے کہ جو نشاندہی کا عمل ہے اس میں کوئی بے قصور جو ہے بے گناہ جو ہے اسے نہ پکڑا جائے. اس سلسلے میں جو نشاندہی کے لیے نادرا اور سیکورٹی ایجنسیز کی خدمات حاصل کی جائیں تاکہ شر پسند عناصر کے خلاف جلد از جلد گھیرا تنگ کیا جا سکے. وزیر اعظم نے یہ بھی ان کا کہنا تھا کہ 9 مئی کو 2023 کو جو اندوناک واقعات پیش آئے وہ پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کے دل خراش واقعات ہیں اور جس طریقے سے جناح ہاؤس لاہور میں لوگوں کو بلوا کر اور وہاں پر اس کی بے حرمتی کی گئی اور اس گھر کو جلایا گیا یہ کسی صورت قابل قبول نہیں. پاک فوج اور سول ملازمین کو شدید زخمی کیا گیا اور یہ ہماری افسوس اور تشویش کا مقام ہے کہ جو کام ہمارا ازلی دشمن کبھی نہ کر سکا اس کو ایک سیاسی جماعت کے ہماریوں نے باقاعدہ منصوبہ بندی اور اشتعال انگیزی کے ذریعے کیا. جی اشتعال انگیزی کے ذریعے جو یہ سب کچھ کیا گیا اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے ایسا کہا ہے اور اسد یار خان نے ہمیں مزید تفصیلات سے آگاہ کیا. بہت شکریہ آپ کا. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ ملک اور قوم کی خاطر جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے پاک فوج کے شہداء اور غازیوں کی بے حرمتی کسی صورت قابل برداشت نہیں. 9 مئی کو ہونے والی دہشت گردی کے واقعات پر پوری قوم افسردہ ہے. لاہور میں پنجاب سیف سٹی اتھارٹی کے دورے کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ ملوث عناصر کو قانون کے کٹہرے میں لائیں گے. مزید تفصیل بتا رہے ہیں شاہ رخ شفیع. لاہور میں پنجاب سیف سٹی اتھارٹی کے دورے کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ ملک کی 75 سالہ تاریخ میں ہمارا اصلی دشمن جو نہیں کر سکا وہ اپنوں نے اپنی ہی سرزمین پر کر دیا. یہ احتجاج نہیں دہشت گردی اور ملک دشمنی ہے جسے کسی صورت برداشت نہیں کیا جا سکتا. بدقسمتی سے 9 مئی کو عمران نیازی کے سپرویژن میں اس کے مسلح جتھے نے جناح ہاؤس کو مکمل طور پر راکھ میں تبدیل کر دیا. پوری قوم انتہائی غمگین ہے ماسوائے ان کے جو عمران نیازی اور ان کا جتھا ہے وہ کسی حوالے سے بھی دہشت گردوں اور پاکستان کے دشمن سے کم نہیں ہے. وزیر اعظم نے عوام کی جان و مال سرکاری اور نجی املاک کی حفاظت کے لیے اپنی جانوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے مادر وطن کا تحفظ اور دفاع کرنے کا فرض نبھانے والے تمام اداروں کے افسران اور اہلکاروں کو خراج تحسین پیش کیا اور ان کے قومی خدمت کے جذبے کو سراہا. انہوں نے کہا کہ قومی املاک کو نقصان پہنچانے والے مسلح جتھوں اور ان کے سہولت کاروں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. وہ کسی رعایت کے مستحق نہیں. آج جب پاکستان کے غازیوں اور شہیدوں کے خلاف عمران نیازی اس کا جتھا حملہ آور ہوا ہے ان کو گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا اور ایک مثال بن جائے رہتی دنیا تک کہ کبھی دوبارہ قیامت تک کوئی دہشت گرد کوئی دشمن پاکستان کے ان اداروں کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکے گا. اس سے قبل وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پنجاب سے سٹی اتھارٹی کے مختلف حصوں کا دورہ کیا. ادارے کی موجودہ صورتحال پر انہیں تفصیلی بریفنگ دی گئی. اس موقع پر وزیر اعظم نے کہا کہ انسداد جرائم کے لیے جنوبی ایشیا کے جدید ترین سب سے بڑے ادارے کو قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف کی قیادت میں قائم کیا گیا. انہوں نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ 5 سال کے دوران دیگر فلاحی منصوبوں اور اداروں کی طرح اس اہم ادارے کو بھی سیاست کی نظر کر دیا گیا. وزیر اعظم نے سیف سٹی کو مکمل فعال کرنے کی ہدایت کی. سیف سٹیز پروجیکٹ پنجاب میں انسداد دہشت گردی، ٹریفک مینجمنٹ سروسز اور جرائم میں کمی لانے کے لیے قائم کیا گیا تھا. شاہ رخ شفیع، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو آتش زنی، توڑ پھوڑ اور سرکاری اور نجی املاک کو نقصان پہنچانے کی ذلت آمیز واقعات میں سہولت کاری، حوصلہ افزائی اور ارتکاب میں ملوث تمام افراد کو گرفتار کرنے کے لیے 72 گھنٹے کا ہدف دیا ہے. اپنے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ تکنیکی امداد اور انٹیلیجنس سمیت تمام دستیاب وسائل کو ان عناصر کا پیچھا کرنے کے لیے مرکوز کیا جا رہا ہے. ان لوگوں کو انصاف کے کٹہرے میں لانا حکومت کے لیے ایک ٹیسٹ کیس ہے. ان کے مقدمات انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں چلائے جائیں گے.
वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि इमरान खान एक फितने का नाम है। इस शख्स का मुल्क में फसाद और अनारकी फैलाने का मंसूबा कामयाब रहा। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि शहदा और गाजियों के यादगारों को नजर आतिश करना सियासी कारकुनों का काम नहीं। 9 मई को पंजाब में 200 से ज़्यादा जगहों पर जलाओ घिराव करके सरकारी और निजी अमलाक को नुकसान पहुंचाया गया। पुरतशद्दुद एहतजाज के दौरान मवेशी मंडियों में आग लगाकर जिंदा जानवरों को भी नजर आतिश किया गया। शरपसंदों ने असलहे की दुकानें, बैंक और दुकानों को भी लूट लिया। इसी तरह इसी हवाले से हमारे तमाम डिवीज़नों में, तमाम अजला में साथी तैयारियां कर रहे हैं। लिहाजा सूबाई जमात ने भी अजला को हिदायत जारी की हैं। आप हजरात के सामने उसका ज़िक्र करना चाहता हूँ कि तमाम अजला को हिदायत की जाती है कि एक तो वो दिन 10 बजे हर सूरत में हकला के पॉइंट पर पहुँचें, चाहे वो हज़ारा से अजला ताल्लुक़ रखते हों, चाहे वो वस्ती अजला के हैं, चाहे वो जनूबी अजला से हैं। तमाम तर सूबे खैबर पख्तूनख्वा की तंजीमें जो हैं वो अपने काफ़िलों को सुबह 10 बजे तक अपने अपने इलाके के टाइमिंग के मुताबिक रवाना करें और 10 बजे तक हकला पर पहुँचें। इसी तरह कबायली इलाके के साथियों को भी दावत देते हैं कि वो भी सुबह 10 बजे तक हकला पर पहुँचें। अंसारुल इस्लाम के इंशाअल्लाह कोई 10,000 के करीब रज़ाकार जो हैं वो भी ड्यूटी देंगे वहाँ पर। इसी तरह अपने काफ़िलों के साथ भी होंगे। सूबे खैबर पख्तूनख्वा के हमारे अंसारुल इस्लाम के ज़िम्मेदार बिरादर मोहतरम जनाब इसरार साहब के ज़िम्मे लगा दिया गया है कि वो तमाम अजला में अपने सालारों को, अपने रज़ाकारों को मुनज़्ज़म तरीके से उस दिन वहाँ पहुँचाएँ। इसी तरह जमीयत लायर फोरम, जमीयत तलबा इस्लाम, वहदत असातिज़ा, ताजरान की तंजीमें, अक़लियती विंग के तमाम ज़िम्मेदारान को खुसूसी हिदायत की जाती है कि वो मुताल्लिक़ा अज़ला के उमरा नुज़मा के साथ राब्ते में रहें और इस्लामाबाद आने के जो तरतीब हो उसके मुताबिक वो लोग भी उन काफ़िलों में शरीक हों। मलकंड या इस तरफ के कबायली इलाक़ों के जुलूस जो हैं, वस्ती अजला के काफ़िले मर्दान, सवाबी और हज़ारा इंटरचेंज पर जुलूस में शामिल हों। इसी तरह जनूबी अजला के काफ़िले जो हैं वो सी पैक के रास्ते से हकला इंटरचेंज पर पहुँचे। ये भी हिदायत दी गई हैं कि काफ़िलों में जहाँ हमने कायदीन के हुक्म पर लब्बैक कहना है, वहाँ अपने कारकुनों को ये भी हिदायत दी जाती है कि जितने भी कारकुन इस एहतजाजी जुलूस में शामिल हों, हर कारकुन अपने साथ जमीयत उलमा इस्लाम का झंडा साथ लेकर आए। कोई भी कारकुन बग़ैर झंडे के इस एहतजाजी जुलूस में शरीक ना हो। मकामी जमातें उसका इंतज़ाम करें। इस तरह जिन गाड़ियों में सवार हों, सवार होने के बाद ज़िम्मेदार हज़रात जो हैं वो गाड़ियों के अंदर सवारियों की लिस्ट बनाएं, उनके टेलीफोन राब्ता नंबर लें उनसे।
JUI کے صوبائی امیر سینیٹر مولانا عطاء الرحمان نیوز کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ تمام اضلاع میں ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ اس دھرنے میں شریک ہوں, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ تمام لوگ کو دعوت دی جاتی ہے کہ قافلوں کی صورت میں دھرنے میں شریک ہوں. وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں انتقام کی سیاست پر یقین نہیں رکھتے, جو کام دشمن نہ کر سکا وہ عمران خان کے حواریوں نے کر دکھایا. سیالکوٹ میں میڈیا سے گفتگو کرتے انہوں نے کہا کہ ہم پارلیمنٹ اور اداروں کا دفاع کریں گے. پارلیمان کی بالادستی ہر صورت قائم رہنی چاہیے. دیکھتے ہیں اس بارے میں یہ رپورٹ. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا نواز شریف کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر تاحیات نااہل کیا جاتا ہے. مریم نواز فریار تالپور پر مقدمات بنائے جاتے رہے, لیکن آج عدالت میں ملزم پیش ہوتا ہے اور اس کو خوش آمدید کہا جاتا ہے. جب عدالت کے وشو گڈ اس عدالت سے آپ کس طرح, اس جج سے آپ کس طرح انصاف کی توقع رکھ سکتے ہیں؟ آج قوانین جو ہیں وہ نئے ان کی اپلیکیشن ہو رہی ہے. ایک شخص کو بلینکٹ ضمانتیں کہ آپ کے ذہن میں جو مقدمہ ہے سوچا بھی جو ہے آپ نے اس کے اوپر بھی ضمانت ہے. تو اگر یہ انصاف ہے تو اس وقت انصاف کہاں تھا جب ہم عدالتوں میں پیش ہوتے تھے؟ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ اداروں اور پارلیمنٹ کا دفاع کریں گے. فوجی تنصیبات پر حملے کیے گئے ہیں, یہ ہمارے شہداء کی قربانیوں پر حملہ آور ہوئے ہیں. آرمی تنصیبات پہ حملہ ہوا ہے لاہور میں, پنڈی میں, دوسری جگہوں پہ. ہم نے اپنے دشمن کو یہ اپرچونٹی پرووائڈ کی ہے کہ وہ ہمارا مذاق اڑائے. وہ نہیں کر سکا وہ عمران خان اور عمران خان کے حواریوں نے کیا اس ملک کے اندر. یا تحریک طالبان نے پاکستان GHP کو حملہ کرتی ہے یا تحریک انصاف کرتی ہے. آپ اداروں پہ حملہ آور ہوں اس لیے کہ وہ آپ کے مفادات کا تحفظ نہیں کرتے, اس لیے کہ وہ آپ کو اقتدار نہیں لے کے دیتے دوبارہ. خواجہ آصف بولے عدالت نے لاڈلے کو ہر قسم کا ریلیف دیا ہے, جبکہ نواز شریف کو عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کے گٹھ جوڑ کے تحت سیاست سے نکالا گیا تھا. وقار حیدر, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. وفاقی وزیر شہری رحمان نے کہا ہے کہ عمران نیازی نے ملک کی ساکھ کو داؤ پر لگا دیا ہے. منصوبہ بندی کے تحت سرکاری املاک کو نشانہ بنایا گیا ہے اور اس میں کوئی شک نہیں رہا کہ تحریک انصاف نہیں بلکہ تحریک انتشار ہے. پریس کانفرنس کی تفصیل بتائیں گے ملک عمر. وفاقی وزیر شہری رحمان نے وزیر مملکت فیصل کریم کنڈی کے ہمراہ نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان اور دہشت گردوں میں کوئی تفریق باقی نہیں رہی. ملک میں انتشار پھیلانے والوں کی پشت پناہی کی جا رہی ہے. جس طرح عمران خان کو ریلیف دیا گیا, ریاست اور حکومت پاکستان دیکھ رہی ہے. جو اس وقت عمران نیازی اور تحریک انتشار نے صورتحال برپا کی ہوئی ہے, اس حوالے سے اب میری نظر میں اور ہم سب کی نظر میں یہ واضح ہو گیا ہے کہ کوئی انہوں نے ایسا شخص یا اپنے ملک کی ساکھ یا ریاست کا استحکام نہیں چھوڑا, سب کو نشانے پر رکھا ہے. وہ ریاست سے اپنے آپ کو اور قانون سے اپنے آپ کو بالا سمجھتے ہیں. ان کے پیغامات جو آ رہے ہیں وہ یہ ہیں, میں ہوں تو پاکستان ہے, میں نہیں تو پاکستان نہیں. یہ خطرناک اور بہت ہی غلط میسج ہے. یہ جو دہشت گرد کرتے ہیں یہ وہ میسج ہے. وزیر مملکت فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ اداروں کے خلاف جو کام پاکستان کے دشمن 75 سال میں نہیں کر سکے تھے وہ PTI نے کیا. منصوبہ بندی کے تحت سرکاری اور نجی املاک کو نقصان پہنچایا گیا. پاکستان پیپلز پارٹی PDM کے احتجاج کی مکمل حمایت کرتی ہے. چن کے ایسی چیزوں کو اور املاک کو آگ لگائی گئی, نقصان دیا گیا جس سے ہمارے ملک دشمن خوش ہوں. جنگوں میں بھی اسکولوں کو, کالجوں کو اور اسپتالوں کو نشانہ نہیں بنایا جاتا, اور یہاں پر اسکولوں کو آگ لگے گی. یہاں پر ایمبولینسز, اس ایدھی ایمبولینس کو جس نے آپ کو مشکل کے ٹائم میں اس کے بیٹے نے آپ کو امداد دی اس ملک کو, اس کو آپ نے جو ہے وہ آگ لگائی. ایک طرف ملک دشمن ہمارے سیکیورٹی فورسز کے نوجوانوں پہ حملے کر رہے تھے بلوچستان میں, ہم لوگ دوسری طرف یہ لوگ یہاں پر یہ کام کر رہے تھے. وفاقی وزیر شہری رحمان نے واضح کیا کہ کوئی نہ سمجھے کہ ریاست ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائے گی. جتھوں کے خلاف ہر صورت کارروائی کی جائے گی. ملک عمر, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. تحریک انصاف کے شرپسندوں نے ریڈیو پاکستان پشاور کی تاریخی عمارت کو بھی نظر آتش کیا. یہ قومی ورثے کی علامت, یہ عمارت اب کھنڈر کا منظر پیش کر رہی ہے. ہمارے نمائندے سجاد یوسف زئی اس وقت وہاں پر موجود ہیں, ان سے صورتحال کے بارے میں آگاہ کرتے ہیں. جی سجاد, اس وقت کیا صورتحال ہے, عوام پہ آگاہ کیجیے گا.
जी हम इस वक्त मौजूद है रेडियो पेशावर जो बिल्डिंग है जिसको 9 मई को पीटीआई के जो मुश्तैल कारकुन थे उन्होंने इस पर दावा बोला था और जो चागी पहाड़ का जो मॉडल बनाया गया था उसको जलाया और 10 मई को फिर जो मुश्तैल कारकुन थे उन्होंने एक बार फिर इस पर दावा बोल दिया और दूसरी दफ़ा इस बिल्डिंग को काफ़ी शदीद नुकसान पहुँचाए है। इसमें पहले तोड़ फोड़ की है, 4 मंजिला ये बिल्डिंग है, चारों मंजिलों में वो फैल गए है, उसमें तोड़ फोड़ की है। जितनी भी अमलाक थी, जितना भी रिकॉर्ड था, HR का रिकॉर्ड था, एडमिनिस्ट्रेशन का रिकॉर्ड था, ट्रांसमीटर्स थे, वो सबको और पहले तोड़ फोड़ उसमें की है। फिर उसके बाद उसके हर पोर्शन में अलग अलग उन्होंने आग लगाई और उसको मुकम्मल तौर पर खाकस्तर कर दिया। यानी जितनी भी फर्नीचर था उसमें AC थी, इलेक्ट्रॉनिक्स के जितने भी सामान थे, कंप्यूटर्स थे, IT का जितना सामान था और इसके अलावा HR और एडमिनिस्ट्रेशन का जितना रिकॉर्ड था और ट्रांसमीटर उसको भी मुकम्मल तौर पर जलाया गया है। तो हम यह बता सकते हैं कि अभी जो रेडियो पेशावर, रेडियो पाकिस्तान और पेशावर ऑफिस जो है वो एक खंडर का मंजर पेश कर रहे हैं। हर तरफ यानी बिल्कुल खाकस्तर हो चुका है। कोई ऐसा 4 मंजिला बिल्डिंग में कोई ऐसी जगह नहीं है जिसमें बैठा जा सके। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि चौथे मंजिल पर इस पर APP का ऑफिस भी था, उसको भी मुकम्मल तौर पर जलाया गया है। तो जो रेडियो पाकिस्तान के मुलाजिमीन हैं और जो APP के मुलाजिमीन हैं उसके लिए उनके पास न बैठने की जगह है, न उनके पास सिस्टम है कि उस पर वो बैठ कर जो काम है वो कर सके। तो उनको काफ़ी मुश्किलात भी है काम करने के हवाले से। सिर्फ यहाँ की स्टूडियो वो बच गई हैं। रेडियो पेशावर का जो आगाज़ किया गया था 1935 में किया गया था। सजाद हाथ आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि लाहौर में ज़िंदगी मामूल के मुताबिक रवा दवा है। पुलिस और इंतजामिया शरपसंद अनासर के खिलाफ हम वक्त तैयार है। पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में मुलव्विस अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन भी जारी है। गिरफ्तारियों की तादाद 3000 हो गई है। मोहम्मद सुफियान इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसील जानते हैं। सुफियान, आगाह कीजिएगा, एक तो क्रैकडाउन के हवाले से, दूसरा मामूलात ज़िंदगी के हवाले से। बिल्कुल, लाहौर में अमन व अमान की सूरत हाल पर काबू पा लिया गया है। पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से शरपसंद अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। अब तक 3000 के करीब शरपसंद अनासर को गिरफ्तार किया जा चुका है। जिन मकामात पर जलाओ घेराव और तोड़ फोड़ के वाक़यात पेश आए हैं वहाँ पर जियो फेंसिंग भी की जा रही है। सेफ सिटीज़ के कैमरेज़ के ज़रिए उनकी शनाख्त की जा रही है और उनको गिरफ़्तार किया जा रहा है। जिनाह हाउस में जो वाक़या पेश आया है, जो जलाओ घराव का वाक़या पेश आया है, जो तोड़ फोड़ का वाक़या पेश आया है, उस हवाले से एक JIT को भी तश्कील दिया गया है जो बहुत जल्द हुकूमत को इस वाक़े पर रिपोर्ट पेश करेगी और इसमें मुलव्विस तमाम अफराद की शनाख्त भी की जा रही है। कुछ को गिरफ़्तार किया जा रहा है, कुछ को गिरफ़्तार करने के लिए कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। लाहौर में मुख्तलिफ़ जगह पर खसूसी तौर पर जो दाखिली लाहौर का खारजी रास्ता है वहाँ पर पुलिस ने सख्त नाकाबंदी भी की रखी है और जितने भी शरपसंद अनासिर हैं जो इसमें मुलव्विस थे उनकी शनाख्त की जा रही है, उनको गिरफ़्तार किया जा रहा है। सेक्शन 144 के भी नाफिज है लाहौर में, इस पर भी सख्ती से पाबंदी है। किसी गिरोह का और इज्तिमा का रैली के ऊपर भी पाबंदी है और कहा यह जा रहा है कि जो शरपसंद अनासिर हैं जो इनमें मुलव्विस हैं उनके खिलाफ दहशतगर्दी की अदालत में केस चलवाया जाएगा और उनको सख्त सज़ाएँ दिलवाई जाएंगी। अब तक लाहौर में जो मार्केट्स और कारोबार की सूरत हाल है वो मामूल के मुताबिक है, ट्रैफिक भी मामूल के मुताबिक चल रही है। कहा यह बहुत बहुत शुक्रिया सुफियान, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। लाहौर में 9 मई के वाक़यात के बाद अब कारोबार ज़िंदगी बहाल है और अमन अमान की सूरत हाल पर काबू पा लिया गया है। लाहौर में जिनाह हाउस और फौजी दफातर पर 9 मई को हमला करने वाले शरपसंद अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। हमला आवरों को कानून के मुताबिक करार वाकई सजाएं दिलवाने के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारों को सरगर्म कर दिया गया है। देखिए ये रिपोर्ट। 9 मई को मुल्की तारीख में स्याह दिन के तौर पर याद रखा जाएगा। शरपसंद मुजाहिरीन ने कायदीन के इशारों पर जिनाह हाउस के साथ फौजी दफाते पर ऐसे हमला किया जैसे ये अपना नहीं किसी दुश्मन का मुल्क हो। जिनाह हाउस को भी आग लगा दी गई। कायदे आजम मोहम्मद अली जिनाह ने ये प्रॉपर्टी 1943 में मोहन लाल भासन से खरीदी थी। जिनाह हाउस में कायदे आजम के इस्तेमाल की नादिर और नायाब अशिया संभाल कर रखी गई थी। 1500 से जायद तारीखी नवादात जिनाह हाउस के मुख्तलिफ कमरों की जीनत थी। जिनाह हाउस पर हमला करने वाले ये शरपसंद अब कानून के शिकंजे से बच नहीं सकेंगे। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने जिनाह हाउस और दीगर फौजी तंसीबात पर हमला करने वाले शरपसंदों की शनाख्त कर ली। शरपसंदों के खिलाफ इस्तेदाद दहशत गर्दी के तहत FIR दर्ज कर ली गई है। मजीद शरपसंदों की शनाख्त का सिलसिला भी जारी है। इसी पर बात करेंगे, सीनियर तज्ज़ियाकार अब्दुल्ला हमीद गुल साहब ने हमें ज्वाइन किया। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, अस्सलाम वालेकुम।
عبداللہ حمید گل صاحب سے رابطہ کریں گے ہم 9 مئی کو جو واقعات پیش آئے ہیں جس میں لاہور کا جناح ہاؤس ہے، فوجی تنصیبات ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ریڈیو پاکستان پشاور کی بلڈنگ ہے، نجی املاک ہیں، لوگوں کے کاروبار ہیں، مویشی منڈیاں ہیں جن کو نشانہ بنایا گیا، اور پرتشدد واقعات میں بہت سارے لوگوں کے نجی املاک کو نشانہ بنایا گیا، آگ لگائی گئی، جلا کر خاکستر کیا گیا، اور پوری دنیا کو جو پیغام دیا گیا خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کے چند شرپسند عناصر کی جانب سے ان پرتشدد کارروائیوں کے نتیجے میں ملکی املاک کو نقصان پہنچا ہے، جو ملکی ساکھ کو نقصان پہنچا، اور پھر اس پورے سلسلے کے بعد جو قانون اور آئین کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں، اس پر بات کریں گے ہم عبداللہ حمید گل صاحب سے۔ لیکن ایک طرف یہ ساری باتیں ہم جو آپ کو اس حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں، اس کے بعد بہت سارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے جوان جن کو زخمی بھی کیا گیا، سرکاری املاک کو نشانہ بنایا گیا، تقریباً 70 سے زیادہ گاڑیاں صرف لاہور میں نظر آتش کی گئیں پنجاب پولیس کی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے احکامات کے خلاف احتجاج کیا گیا، اور پھر شرپسندی کی گئی۔ یہ کس قسم کے پیغامات دیے جا رہے ہیں یا کس قسم کی انتہا پسندی کو فروغ دیا جا رہا ہے، اور اس کی پشت پناہی بھی کی جا رہی ہے، باقاعدہ سیاسی قائدین کی جانب سے اس کی حوصلہ افزائی بھی کی گئی، اور منصوبہ بندی کے ذریعے لوگوں کو یہ نشانات الاٹ کیے گئے تھے کہ آپ نے ان مقامات پر پہنچنا ہے اور ان مقامات پر یہ کارروائیاں کرنی ہیں۔ اس حوالے سے وزیر داخلہ نے بھی پریس کانفرنس کی تفصیلی پریس کانفرنس، اعداد و شمار بھی انہوں نے شیئر کیا ہے، کتنے جگہ پر کتنے مقامات پر کتنے لوگ جمع ہوئے، اور پھر اس کے حوالے سے ثبوت بھی انہوں نے آج میڈیا کے سامنے رکھے، کس طرح سے کارروائی کی گئی، کس طرح سے ٹریننگ کی گئی، کتنے عرصے سے یہ تمام لوگوں کو باقاعدہ منظم کر کے منظم منصوبہ بندی کے تحت تمام تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ 9 مئی کو لاہور میں جو ہوا وہ دلخراش واقعات ہیں، خاص طور پر جناح ہاؤس کی اگر بات کی جائے، یہ وہ نشانی جسے قائد اعظم محمد علی جناح نے خریدا تھا، اور قائد اعظم محمد علی جناح کے نام سے منسوب جناح ہاؤس جو کہ پاکستان کی پہچان بھی ہے، اس پر دھاوا بولا گیا، یہاں پر آگ لگائی گئی، اور اس کے بعد تم نے دیکھتے ہیں ریڈیو پاکستان پشاور کی اگر بات کریں تو ریڈیو پاکستان پشاور 1935 میں قائم ہوا، اور یہ وہ تاریخی بلڈنگ ہے جسے نہ صرف پاکستان کے قومی نشریاتی ادارے کا حصہ ہونے کے ساتھ ساتھ یہ اعزاز حاصل تھا کہ چاغی کی تشبیہ بھی وہاں پر قائم کی گئی تھی، اور اس پہاڑ کی تشبیہ قائم کی گئی تھی جہاں پر پاکستان نے ایٹمی قوت ہونے کا اعزاز حاصل کیا تھا۔ تو شرپسند عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن تو جاری ہے، شناخت کی جا رہی ہے، اس حوالے سے 72 گھنٹے کا وقت بھی دیا ہے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو، ساتھ ساتھ یہ بھی ہدایات ہیں کہ کسی بھی قسم کی جو بے گناہ لوگ ہیں انہیں گرفتار نہ کیا جائے۔ اسی حوالے سے مزید بات کریں گے، بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ بریگیڈیئر وقار خان صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام سر، بہت شکریہ آپ نے وقت دیا۔ سر، بہت افسوسناک دلخراش واقعات ہیں 9 مئی کی اگر بات کی جائے تو ڈاٹس کو اگر کنیکٹ کیا جائے تو منظم منصوبہ بندی سامنے آتی ہے، یہ تو کوئی کامن مین بھی سمجھ سکتا ہے کس طرح سے کہاں پر ہرٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ جی، اس منصوبے سے بھی پیچھے اگر آپ جائیں اپنا پچھلے 7-8 مہینے میں ایک نیریٹو بھی شیپ کیا گیا تھا، اور آج کل اگر آپ نے ایک بڑی پولیٹیکل کیمپین چلانی ہے تو اس میں پہلے نیریٹو کو شیپ کیا جاتا ہے، مائنڈ جس کو کہتے ہیں ذہن سازی کی جاتی ہے۔ تو اس میں 7-8 مہینے سے کیا نیریٹو تھا؟ نیریٹو یہ تھا جی کہ آرمی دی البٹراس ہینگنگ ان دی نیک آف دی نیشن، اینڈ اس کو سیدھا کرنے کی ضرورت ہے، اس کو یہ کرنے کی ضرورت ہے، اور بڑا ابیوسو آئی وڈ سے سوشل میڈیا پہ اس طرح ان کے باہر سپورٹرز بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ڈیلی بیسس پہ وہ پروگرامز کرتے تھے، اور یہ جو آپ کو 9 مئی کو نظر آیا ہے یہ اس کی مینیفیسٹیشن ہے 7-8 مہینے کی۔ باقی آئی انڈرسٹینڈ جس طریقے سے موب کو چاک کیا گیا، اس کی سپیچز ہوئیں، اس کے بعد ان کو رستہ دکھایا گیا، اور ان کی لیڈرشپ کے کمیونیکیشن جو سامنے آئی ہیں اس میں سنا جا سکتا ہے کہ وہ بڑے فخر سے بتا رہے ہیں کہ جی جناح ہاؤس کو انہوں نے بند کر دی اور اس میں برن ٹو ایشز، اور بیٹا آگے سے کہتا ہے جی پھر مت تو ہم نے توڑ دی ہے۔ تو مت کیا ہے کہ پاکستان کے جو ڈیفینڈرز ہیں ان کے گھروں کو وینڈلائز کریں، اور ان کی جو یادگاریں ہیں، شہداء کے مونومنٹس ہیں، ان پہ آپ جوتے برسائیں۔ یہ تو میرے خیال شاید انڈیا کی ڈیزائر ہو سکتی تھی، اور مزے کی بات ابھی جسٹیفائی بھی کر رہے ہیں بیٹھ کے جی کہ یہ بڑا غصہ تھا جی عوام کو۔ تو آئی وڈ سے کہ جو کچھ ہوا ہے اٹ از انپریسیڈنٹڈ، اور یہ پریسیڈنس قائم ہو جاتا ہے تو پھر تو پاکستان میں کیوس ہی ہوگا۔ کل ایک اور پارٹی اٹھے گی کہ جی ہمارے لیڈر کو ہم نے ہار لگایا تو ہم فلانی جگہ جا کے پاکستان کو جلا کے راکھ کر دیں گے جسٹ بیکاز آف دیٹ۔ تو اس کی اکاؤنٹیبلٹی کی ضرورت ہے، لیکن اس کے اندر اپریشیٹ کرنے کی بات ہے کہ پاکستان آرمی اور اس کے آفیسر کارڈر اور جوان ٹاپ ٹو باٹم بڑا ریسٹرینٹ انہوں نے شو کیا۔ اگر فرض کریں کور کمانڈر ہاؤس کے باہر گارڈ فائر کر دیتے اور 100 بندہ جو ہے وہ لیٹ سے شہید ہو جاتا تو کیا
سر، وزیر داخلہ کی جانب سے آج ویڈیو بھی دکھائی گئی اور کور کمانڈر ہاؤس کے باہر فائرنگ بھی کی گئی ہے، جو اس کے نتیجے میں کوئی زخمی تو نہیں ہوا، لیکن آئی ایس پی آر کی جانب سے بھی آج ایک بیان سامنے آیا. انہوں نے کہا کہ ایسی مذموم عزائم جو اندرونی اور بیرونی سازش کر کے جو سارا کچھ کریٹ کیا جا رہا ہے، ان سے کوئی فرق نہیں پڑے گا پاک آرمی کو. یہ پاکستان آرمی ایک اسٹرانگ چین آف کمانڈ پہ کام، اور کوئی بھی آرمی ہو جو پروفیشنل آرمی ہے، یہ ایک اسٹرانگ چین آف کمانڈ کے بغیر نہیں چل سکتی. اگر آپ ڈسینشن کریٹ کریں گے رینک اینڈ فائل میں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ دشمنوں کے اعلیٰ کار بنے ہوئے ہیں. تو اس میں بڑا ریسٹرینٹ تھا. آئی ٹیل یو کہ اگر یہ جس طرح یہ پتھر برسا رہے تھے اور ہیوملیٹ کر رہے تھے، اگر آگے سے جوان ریٹیلیٹ کرتے تو امیجن کریں کہ پھر کیا سین ہوتا. پھر یہ خوش ہو جاتے. موسٹ پرابلی ان کی ڈیزائر یہی تھی کہ بلڈ سپل ہو، ان کو اور موقع ملے اور سچویشن جو ہے وہ سول وار کی طرف جائے. تو اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، اور میرے خیال میں لا شوڈ ٹیک اٹس کورس، اور یہ چیزیں رکنی بھی چاہیے. اس پہ ایک باقاعدہ قانون پاس ہونا چاہیے تاکہ آئندہ کوئی اس طرح کی حرکتیں نہ کر سکے. سب وقار صاحب، ہم دیکھتے ہیں ایک بڑی عجیب سی صورتحال ہے کہ ریسٹرین کا مظاہرہ تو کیا ہمارے قومی اداروں نے، لیکن دوسری جانب سے اس چیز کی مذمت بھی نہیں کی گئی، بلکہ ایک دفعہ پھر اس چیز کا اظہار کیا گیا کہ اگر مجھے گرفتار کیا گیا تو پھر یہ دوبارہ بھی ہو سکتا ہے. اس طرح کی ذہنیت خاص طور پر پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جہاں پر نوجوانوں کی بڑی تعداد ہے، 65% سے زیادہ نوجوان ہیں. نوجوانوں کی ذہن سازی کر کے ہم کتنا طویل مدتی یہ انتشار پیدا کرنا چاہ رہے ہیں اس طرح کے لوگ جو ہیں؟ جی، اس ٹوٹل بلیک میل، اور میں اس کو پالیٹکس نہیں کہوں گا، اٹس مور آف بلیک میل. کہ اگر آپ نے اس طریقے سے چلنا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آئندہ کسی لیڈر کو، کسی بڑی پارٹی کے، اس کو لیٹس سے لا کے سامنے اکاؤنٹیبل نہیں کیا جا سکے گا. تو پھر تو ہٹلر والا فاشزم ہے، یا الطاف حسین جو کراچی میں کرتا رہے، شاید اسٹیٹ کو بھی آپ کراس کر گئے. آئی انڈرسٹینڈ یوتھ میں فرسٹریشن ہے بیکاز آف جاب لیسنس ہے، یا لیٹس سے اکنامک حالات ٹھیک نہیں ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو اس طریقے سے ان کی انرجیز کو ڈائریکٹ کریں کہ آپ جو ہے ان کو سامنے کھڑا کر دیں آرمی کے اگینسٹ یا کسی بھی ادارے کے، ایون پولیس کے اگینسٹ. تو اس کے اوپر آئی ایم شیور جو سینر وائسز ہیں وہ اٹھنی چاہیے اور پولیٹیکلی ڈیسیژن ہونا چاہیے، اور ٹیمپریچرز کو بھی کول کرنے کی ضرورت ہے کہ جو اس کا جو بھی ہے. آئی تھنک اسٹیٹ جو ہے وہ بھی اس چیز کو دیکھ رہی ہے. بھی کافی زیادہ ڈیٹا اکٹھا ہو گیا ہوگا اس کے اندر جو ایکٹیوسٹ تھے ان کے، یا جنہوں نے تشدد کیا ہے اور انسلٹ کیا. وہاں پہ مائیں بہنیں تھیں ہمارے آفیسرز کی، ان کو شرم نہیں آئی کہ اندر جا کے اور یہ کہہ رہے تھے ہم نے شاید دلی فتح کر لیے. تو ان کو آئی تھنک لا شوڈ ٹیک اٹس کورس، اور جو ان کی سزا بنتی ہے ان کو ملنی چاہیے. یہ تو بنیادی اصول ہے، اور جنگوں کا بھی کچھ قوانین ہوتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار صاحب. آپ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز سے بات کر رہے تھے، اور جنگوں میں بھی خواتین، بچوں، عبادت گاہوں اور خاص طور پر ایسی تمام چیزوں کا ایک احترام ہوتا ہے، وہاں پر ان کا احترام کیا جاتا ہے. اور ہماری جو تعلیمات ہے اس میں تو خواتین اور بزرگوں کو ویسے بھی محفوظ رکھنے کا، چاہے وہ آپ کے مذہب سے ہوں، آپ کے وطن سے ہوں یا نہ ہوں، تو ان پر ہاتھ اٹھانا یا ان پر جنگ کے دوران کسی قسم کا حملہ کرنا بھی معیوب سمجھا جاتا ہے. لیکن یہاں پر اپنے ہی ملک میں، اپنے ہی لوگوں میں، اپنے ہی گھروں میں، اور خاص طور پر اپنے ہی قوم کے محافظوں کے گھروں کو جس طرح سے وینڈلائز کیا گیا، یہ افسوسناک ہے. یہاں وقت ہو ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. دنیاوی اور دینی طور پر جہاں پر انٹرنیٹ کے بہت سے فائدے ہیں، وہاں پر یہ بات بھی قابل غور ہے اور قابل توجہ ہے کہ جو نوجوان اور کم عمر بچے بچیاں ہیں وہ انٹرنیٹ کا غلط استعمال بھی بہت زیادہ کر رہے ہیں. انٹرنیٹ کی وجہ سے بے حیائی عام ہو رہی ہے، یا وقت کا ضیاع. بعض اوقات انسان کو کچھ چیزوں کا بالکل ادراک نہیں ہوتا اور وہ سمجھتا ہے کہ میں کوئی برا کام نہیں کر رہا، اور یہ اور بھی خطرناک بات ہوتی ہے. بھارتی حکومت نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی NIA جیسی بدنام زمانہ ایجنسیوں کو کشمیریوں کو دبانے کے لیے استعمال کر رہا ہے. مقبوضہ جموں کشمیر میں جاری چھاپے آزادی کی آواز کو خاموش کرنے کی انتقامی پالیسی کا حصہ ہیں. حریت رہنماؤں، انسانی حقوق کے کارکنوں،
صحافیوں اور عام کشمیریوں کے گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ کشمیری عوام کو حق خود ارادیت کے مطالبے کی سزا دینے کے لیے جھوٹے مقدمات میں پھنسایا جا رہا ہے۔ انسانی حقوق کی عالمی تنظیمیں مقبوضہ جموں کشمیر کی بگڑتی صورتحال کا نوٹس لیں۔ ویلکم بیک۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، وفاقی وزیر توانائی خرم دستگیر نے کہا ہے کہ عمران خان کو دیکھ کر کہا گیا کہ آپ کو دیکھ کے اچھا لگا، یہ پاکستان کی تاریخ کا سیاہ باب تھا، ہم ہر حال میں عوام کے جان و مال کا دفاع کریں گے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے واقعات کو سیاسی اختلاف کا جھاڑو پھیر کر ایک طرف نہیں کیا جا سکتا، ان واقعات کی ذمہ داری عمران خان کو لینا پڑے گی۔ یہ فیصلے پارلیمان نے کیے ہیں، یہ وزیر اعظم کے فیصلے نہیں ہیں۔ پارلیمان نے وہ مطالبہ زر مسترد کیا ہے، تو لہذا پارلیمان نے اپنی ذمہ داری لی ہے، تو اگر عدالت اس معاملے میں کوئی کارروائی کرتی ہے تو پارلیمان وزیر اعظم کے آگے کھڑی ہے، بلکہ اس کے بعد کابینہ وزیر اعظم کے آگے کھڑی ہے۔ یہ فیصلے پارلیمان نے کیے ہیں، یہ وزیر اعظم کے فیصلے نہیں ہیں۔ پارلیمان نے وہ مطالبہ زر مسترد کیا ہے، تو لہذا پارلیمان نے اپنی ذمہ داری لی ہے، تو اگر عدالت اس معاملے میں کوئی کارروائی کرتی ہے تو پارلیمان وزیر اعظم کے آگے کھڑی ہے۔ وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی نے اپنا مخصوص دہشت گرد گروہ تیار کر رکھا ہے، احتجاج نہیں کیا گیا بلکہ ریاست کے خلاف بغاوت کی گئی۔ موجودہ صورتحال پر کل سے ملک بھر میں جلسے اور ریلیوں کا انعقاد کریں گے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف نے کہا کہ باغیانہ رویے کا آغاز اسی دن ہو گیا تھا جس دن عمران خان نے بجلی اور گیس کے بل جلائے اور سول نافرمانی کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ احتجاج نہیں بلکہ ریاست کے خلاف بغاوت ہے۔ تربیت یافتہ شرپسندوں نے سرکاری املاک کو نشانہ بنایا ہے۔ بات انصاف کی نہیں، اب ریاست کی بقا کی ہے، اس لیے کل سے ملک بھر میں جلسے اور ریلیوں کا انعقاد کریں گے۔ یہ جو 2 دن میں 9-10 تاریخ میں احتجاج ہوا، چولیں پاکستان کی ہل گئیں، اس لیے کہ تخریب کاری ہو رہی تھی، بغاوت ہو رہی تھی ریاست کے خلاف۔ میرے سینے میں راز جو دفن ہیں، کس لیے دفن ہیں؟ کہ میرے ان رازوں کو اگلنے سے ریاست کو نقصان نہ پہنچ جائے، اور اگر ریاست کو اس کے باوجود نقصان پہنچ رہا ہے تو میں سب کچھ سچ کیوں نہ کہہ دوں؟ پھر میں سچ کہنے پہ مجبور ہوں۔ اس لیے ہم کل سے بروز اتوار سے ہر گلی کوچے میں، ہر صوبائی حلقے میں جلسے کارنر میٹنگ کا آغاز کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف نے کہا کہ عمران خان کے ہوتے ہوئے ہمیں کسی دشمن کی ضرورت نہیں، ان لوگوں کے منظر عام پہ لایا جانا چاہیے جنہوں نے اس فتنے کو نواز شریف کو ہٹانے کے لیے لانچ کیا۔ قوم کو علم ہونا چاہیے کہ ملک کو یہاں تک کس نے پہنچایا ہے۔ چند سالوں میں جو کردار آج تک بھی ایکٹیو ہیں وہ ریٹائر ہو گئے ہیں یا ان کی باقیات بھی موجود ہے، جس ادارے میں بھی، ان سب کو وہ انویسٹیگیٹ کرے، پبلک کرے، ان کی تصویریں بھی لگائی جائیں، تب جا کے ازالہ ہوگا ان گناہوں کا جو گناہ ایک لیڈر کو، ایک جماعت کو ریپلیس کرنے کے لیے اس کو لانچ کیا گیا۔ میاں جاوید لطیف نے کہا کہ پاکستان کو مخالف قوتوں کے ہاتھوں کھلونا بنانے کی سازش ہو رہی ہے، طاقتور اداروں میں بیٹھے لوگ سہولت کاری کر رہے ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ ملک کے خلاف سازش کرنے والوں کے خلاف پارلیمانی کمیشن بنائیں گے۔ ملک عمر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام نے کہا ہے کہ ریڈیو پاکستان جیسے قومی اثاثے کو پی ٹی آئی کے شرپسندوں نے نشانہ بنایا، املاک کو نقصان پہنچانے والوں کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان کی چوریاں عوام کے سامنے ہیں، پشاور بی آر ٹی اور دوسرے منصوبوں میں کرپشن کا جواب دینا ہوگا۔ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ اگر کوئی چوری ڈاکے کرے تو اسے پوچھنے والا نہیں ہوگا، اسے حساب کتاب دینے والا نہیں ہوگا۔ یہ میرے سامنے
BRT को देख ले, या कितने अरबों रुपए के डाके डाले गए, और मुझे पता नहीं लगा कि उसके बार बार स्टे ऑर्डर आते रहे कि उसकी इंक्वायरी और तफ्तीश न की जाए। इस सूबे के अवाम जानते या 9 साल हुक्मरानी करते हुए क्या क्या नहीं हो गया, कौन कौन से चोरी और डाके नहीं लगे, और फिर आप हिसाब देने के लिए भी तैयार नहीं है कि आपसे कोई पूछे कि आओ हिसाब किताब करे, उसका नतीजा ये हो गया। तो हम इन तमाम चीज़ों की भरपूर मजम्मत करते। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आबिद शेर अली ने कहा है कि इमरान खान 190 मिलियन पाउंड की चोरी में मुलविस है। अलकायदा ट्रस्ट करप्शन का मुंह बोलता सबूत है। आबिद शेर अली ने फैसलाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि मोहम्मद नवाज शरीफ को एक झूठे मुकदमे में नाअहल करवा दिया गया। इमरान खान को अदालतों की तरफ से VIP प्रोटोकॉल दिया गया। नैब के रिमांड पर एक मुजरिम को रिहा कर दिया गया। उन्होंने कहा कि PTI के जत्थों ने कौमी अमलाक को निशाना बनाया, इसका नोटिस क्यों नहीं लिया गया? क्या ऐसा इंसाफ है कि शोहदा की यादगारों को जलाने वालों के सरगना को रिहा कर दिया गया? वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी चौधरी हामिद हमीद ने कहा है कि इंसाफ का जनाजा पूरी कौम ने अपनी आंखों से उठते देखा है। 60 अरब की करप्शन करने वाले शख्स को देखकर हमारे चीफ जस्टिस को खुशी महसूस हुई है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुआविन ख़ुसूसी चौधरी हामिद हमीद ने कहा कि पाकिस्तान में इंसाफ का ऐसा मयार मुल्क की जड़ें खोखली कर रहा है। आइन और कानून को जूते की नोक पर रखकर हमारे आला जजेस रिश्तेदारों को खुश करने में मसरूफ हैं। चौधरी हामिद हमीद का कहना था कि हमारी अदालतें इमरान खान को कह रही हैं कि आप डिक्लेरेशन दें कि मेरी गिरफ्तारी के बाद जो कुछ हुआ इसकी मजम्मत करता हूं, जबकि इमरान खान मीडिया में धमकियां दे रहा है कि अगर दोबारा गिरफ्तार किया गया तो ऐसा ही रद्द अमल आएगा। बलूचिस्तान में मुस्लिम बाग के FC कंपाउंड में क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है। ऑपरेशन में तमाम 6 दहशतगर्द हलाक कर दिए गए, जबकि एक शहरी समेत 7 जवान शहीद और एक खातून समेत 6 अफराद जख्मी हुए। फौज के शोबाई ताल्लुकात आमा के मुताबिक क्लियरेंस ऑपरेशन कल शाम हमले को पसपा करने के बाद शुरू हुआ था। क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान यरगमालियों को रेस्क्यू करना था। ऑपरेशन के दौरान रिहायशी ब्लॉक से 3 खानदानों को भी रेस्क्यू किया गया। ISPR के मुताबिक दहशतगर्द असलहे से लैस थे। दहशतगर्दों के सहूलतकारों को गिरफ्तार करने तक ऑपरेशन जारी रहेगा। सिक्योरिटी फोर्सेज अमन, इस्तेहकाम और तरक्की में हाल रुकावटों को नाकाम बनाने के लिए पुरआज़्म है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बलूचिस्तान के इलाके मुस्लिम बाग में ऑपरेशन के दौरान पाक फौज के 6 जवानों और एक शहरी की शहादत पर इजहार अफसोस किया है। अपने एक ताज़ियती पैगाम में वज़ीर आज़म ने शहदा की बुलंदी दर्जात और ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ की। वज़ीर आज़म का कहना था कि पाकिस्तानी मुसल्लह अफ़वाज दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरआज़्म है। पूरी कौम सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ खड़ी है। डेरा गाजी खान में पाक आर्मी से इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। रैली में शहरियों और सिविल सोसाइटी के अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की और पाक आर्मी जिंदाबाद के नारे बुलंद किए। रैली की शुरका ने कहा कि आर्मी है तो पाकिस्तान है। अवाम आर्मी के शाना बशाना खड़े हैं, ये हमारी सरहदों के मुहाफिज हैं। मुसल्लह अफवाज के खिलाफ प्रोपेगेंडा बंद किया जाए। जाफराबाद में पाक अफवाज की हिमायत में रैली निकाली गई। रैली के शुरका ने कौमी परचम उठाकर पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक अफवाज जिंदाबाद के नारे लगाए। इस मौके पर मुकर्रिरीन ने खिताब करते हुए कहा कि दहशत और रियासती इदारों को शदीद नुकसान पहुंचाने के नापाक अज़ाइम की पुरजोर मजम्मत करते हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क में इंतशार फैलाने वाला एक शख्स है जिसने पाकिस्तान की सलामती और दिफा को दाव पर लगा दिया है। जत्थों की दहशतगर्दाना कार्रवाइयों ने पूरे मुल्क का वक़ार मजरूह किया। बलूचिस्तान के जिला दक्की में पाक अफवाज के हक में रैली निकाली गई। रैली में ऑल पार्टीज, अंजुमन ताजरान, सिविल सोसाइटी और कबायली रहनुमाओं समेत और दीगर अफराद ने शिरकत की। रैली म्यूनसिपल कमेटी से शुरू हुई, शहर के मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए डाखाना चौक पर जलसे की शक्ल में इख्तियार कर गई। रैली में पाक फौज के हक में फलक शिगाफ नारे लगाए गए। शुरका ने पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए बैनर्स उठा रखे थे। नाज़रीन, आगे खबरों में आपको आगाह करें गिलगित बल्तिस्तान से, जहां नकले मकानी करने वाले परिंदों का मस्कन भी कहा जाता है गिलगित बल्तिस्तान को। इस बारे में देखते हैं PTV के नुमाइंदे नज़ाकत अली की रिपोर्ट।
नकल मकानी करने वाले परिंदों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। गिलगित बल्तिस्तान की मखसूस जोग्राफिया, आबो हवा और माहौल नकल मकानी करने वाले परिंदों के लिए किसी नेमत से कम नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान में जहाँ कुदरती वसाइल की बहुतात है, वहाँ गिलगित बल्तिस्तान में परिंदों के सैकड़ों अनवा व इकसाम भी पाए जाते हैं। 13 मई जो है ये हर साल इंटरनेशनल माइग्रेटरी बर्ड्स के डे के हवाले से पेश आना जाता है और आज के दिन हमारे गिलगित बल्तिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि गिलगित बल्तिस्तान की 114 से ज़्यादा अल्पाइन वेटलैंड्स, इसका इंडस रिवर जो है वो माइग्रेटरी बर्ड्स का एक हैबिटेट भी है और इसका माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए फ्लाई जोन भी है। हम नेचर में गिरे हुए हैं हर वक्त, परिंदे हर किस्म के परिंदे हैं, लेकिन हमें उनका अंदाज़ा नहीं है वक्त के साथ। लोग कह रहे थे कि ये ख़त्म हो रहे हैं, कम हो रहे, तो इस दिलचस्पी के बायस मैंने कहा कि चलो एक दफ़ा देखते हैं। 10 एक साल पहले मैंने एक दफ़ा कैमरा उठाया और उसके साथ मैंने ये समझ लिया कि इनको डॉक्यूमेंट करना शुरू किया। गिलगित बल्तिस्तान में परिंदों के साथ साथ नायाब जंगली जानवर भी मौजूद हैं। नकल मकानी करने वाले परिंदों के आलमी दिन के इस साल का थीम परिंदों की ज़िंदगी के लिए पानी की अहमियत है। गिलगित बल्तिस्तान को पानी का मंबा कहा जाता है। यहाँ पर हज़ारों ग्लेशियर्स हैं और गोजाल हुंजा में बुरिद झील नकल मकानी करने वाले परिंदों के मस्कन के नाम से मशहूर है। WWF पाकिस्तान ने गिलगित बल्तिस्तान के महाजिर परिंदों पर एक मुख्तसर दस्तावेजी फिल्म तैयार की है, जिसका मकसद इलाके में मौजूद और बाहर से आने वाले महाजिर परिंदों की अहमियत और उनके बारे में मालूमात फराहम करना है। नज़ाकत अली, PTV न्यूज़, गिलगित। वादी नारान में सतह समंदर से 13,000 से ज़ायद फुट बुलंद बर्फपोश पहाड़ों के दरमियान झील सैफुल मलूक सयाहों के लिए दुनिया भर में पाकिस्तान की पहचान है, जिसे देखने के लिए हर साल लाखों सयाह झील पर चले आते हैं। मौसम सरमा में शदीद बर्फबारी और लैंडस्लाइडिंग से बंद होने पर झील जाने वाली सड़क को सयाहों के लिए खोलने के लिए कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी के इंजीनियर्स ने भारी मशीनरी के साथ काम का आगाज कर दिया है। तकरीबन 8 किलोमीटर इस सड़क पर KDA का स्टाफ सफाई करने में मसरूफ है। 3 से 4 दिनों तक नारान आने वाले सयाह बर्फपोश पहाड़ों के दरमियान बर्फ से ढकी इस खूबसूरत झील के नज़ारे कर सकेंगे। शो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।